बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल सीरतुन्नबी में आप सबका वेलकम करते हैं। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िंदगी के वाक़यात पैदाइश से लेकर वफ़ात तक हम आप सबको वाकिफ़ करवाएंगे। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरतुन्नबी का घरों में पढ़ना और सुनना हमारे घरों में बरकतें राहतें आएंगे। इंशाअल्लाह हमारे घरों से परेशानियाँ और मुसीबतें दूर होगी। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल सीरतुन्नबी को सपोर्ट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को उम्मत मुस्लिमा तक पहुँचाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। चलिए हम अब सब के सामने हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाक़यात बयान करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, ऐ अल्लाह उमर इब्न ख़त्ताब के ज़रिए इस्लाम को क़ुव्वत दे, इसलिए कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला इंतहाई बहादुर और दिलेर आदमी थे, मजबूत इरादे के मालिक थे। जिस काम को करने की ठान लेते थे इस होकर गुजरते थे, ना किसी से डरते थे और न किसी से खौफज़दा होते थे। इसी वास्ते इनके इस्लाम से दुश्मनी भी इतनी ही थी और मुसलमानों को तकलीफ़ें पहुँचाने में भी इतने बेबाक थे। मगर इसी के साथ साथ वो एक नर्म दिल भी रखते थे जिसमें अपने घर वालों के लिए हमदर्दी का जज्बा था। हकदारों और ज़रूरतमंदों रिश्तेदारों के वास्ते मोहब्बत और शफ़क़त भरी हुई थी। पहली हिजरत के वक्त जो मुसलमान हबश को गए, इनमें हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला की एक रिश्तेदार खातून हज़रत उम्मे अब्दुल्लाह लैला बंत अबी हस्मा भी थी। ये अपने शोहर हज़रत आमिर इब्न रबी के साथ जा रही थी। जब वो चलने के वक्त अपने ऊँट पर सवार होने लगी तो इत्तेफाक से हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला वहाँ आ गए। उन्होंने हज़रत लैला से पूछा, उम्मे अब्दुल्ला कहाँ की तैयारी है? हज़रत लैला जानती थी कि उमर मुसलमानों के बहुत सख्त दुश्मन है, इसलिए उन्होंने सफाई से कहा, आप लोग हर वक्त मुसलमानों को सताते रहते, इसलिए हम वतन छोड़ने पर मजबूर हो गए हैं और हमने फ़ैसला कर लिया है कि जब तक खुदा मुसलमानों के छिटकारे का कोई रास्ता पैदा नहीं करेगा इस वक्त तक हम वतन से दूर ही रहेंगे। ये सुनकर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला के दिल पर चोट लगी और उन्होंने बेचैन होकर कहा, खुदा तुम्हारे साथ हो। कुरैश के जो लोग मुसलमान होने के बाद हिजरत करके हबशा चले गए थे, इन सब ही की वजह से हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला के दिल पर बहुत असर था। फिर जब उन्हें यह मालूम हुआ कि बादशाह नजाशी ने मुसलमानों के साथ बहुत अच्छा बर्ताव किया और मुसलमानों को वापस कुरैश के हवाले करने से इनकार कर दिया, तो इन पर और ज़्यादा असर हुआ। मगर इसकी वजह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला का जोश व ग़ज़ब और दुश्मनी बहुत ज़्यादा बढ़ गई। वो सोचते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से ही कुरैश का शेराज़ह बिखरा और इन्हें फूट पड़ी, ख़ानदान तकसीम हो गए और घर वाले एक दूसरे से अलग हो गए और इसी की वजह से एक घर में भाई का दुश्मन बन हो गया। इधर हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला के इस्लाम लाने के बाद दुश्मन दीन अबू जहल जलकर कबाब हो गया और उसने तैश में आकर ऐलान किया कि नौज़ुबिल्लाह, जो शख्स मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करके इसका सर मेरे पास लाएगा, इसको 100 ऊँट इनाम दूंगा। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अबू जहल के भंजे होते थे, उन्होंने मामू से जाकर इस ऐलान की तस्दीक की। अब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला की नंगी तलवार लिए हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नौज़ुबिल्लाह क़त्ल करने के लिए घर से निकले। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला इसी तरफ चले जहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला, हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला और कुछ दूसरे मुसलमानों के साथ बैठे हुए थे। रास्ते में हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला को कबीला बनी अदी के एक शख्स नईम इब्ने अब्दुल्ला मिले। नईम रज़ियल्लाहु ताला खुफिया तरीक़े पर मुसलमान हो चुके थे, लेकिन इस बात को अपनी कौम से इसलिए छुपाते थे कि इन्हें मालूम होगा तो वो लोग तकलीफ़ें और तरह तरह के अज़ाब देंगे। नईम रज़ियल्लाहु ताला ने जब उमर रज़ियल्लाहु ताला को नंगी तलवार लिए तेज़ कदमों से जाते देखा तो उन्होंने पूछा, उमर इब्न ख़त्ताब कहाँ जा रहे हो? उमर ने जवाब दिए, इस शख्स को नौज़ुबिल्लाह क़त्ल करने जा रहा हूँ जो खुदा को एक बताते हैं।
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غضبناک دیکھ کر حضرت نعیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بہت پریشان ہوئے اور انہوں نے سوچا کہ کس طرح ان کا خیال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہٹا کر دوسری طرف لگا دینا چاہیے۔ انہوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، خدا کی قسم عمر، تمہارا دل خود تمہیں ہی دھوکہ دے رہا ہے۔ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل ہو جانے کے بعد عبد مناف کی اولاد تمہیں زندہ چھوڑ دے گی؟ تم ذرا اپنے گھر جاؤ اور پہلے گھر والوں کی ہی خبر لے لو۔ عمر نے کہا، تم میرے کون سے گھر والوں کو کہہ رہے ہو؟ نعیم نے کہا، تمہارے بہن بھائی اور چچا بھائی سعید ابن زید ابن عمر اور تمہاری بہن فاطمہ بنت خطاب، اس لیے کہ وہ دونوں مسلمان ہو چکے ہیں اور انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو اختیار کر لیا ہے، اس لیے سب سے پہلے تو تم ان کا فیصلہ کرو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کو اپنی بہن اور بہن بھائی کے اسلام کے بارے میں کچھ پتہ نہیں تھا، کیونکہ وہ دونوں اس بات کو عمر رضی اللہ تعالیٰ سے چھپاتے تھے کہ اس لیے حضرت نعیم کے منہ سے اب یہ بات سن کر انہیں بے حد تعجب ہوا اور ساتھ ہی وہ غصے میں آپے سے باہر ہو گئے اور وہ اسی وقت پہلے اپنے بہن بھائی کے گھر کی طرف مڑ گئے۔ غصے کی آگ ان کے سینے میں دہک رہی تھی اور بے حد غضبناک ہو رہے تھے۔ جب بہن کے قریب پہنچے تو باہر دروازے پر ہی انہوں نے کوئی شخص گھر میں آہستہ آہستہ قرآن پاک پڑھ رہا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فوراً ایک دم اتنے زور سے دروازہ کھٹکھٹایا کہ گھر کے لوگ گھبرا گئے اور انہوں نے پوچھا، کون ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جواب دیا، میں ابن خطاب ہوں۔ حضرت عمر کی آواز سنتے ہی سب لوگ ایک دم گھبرا گئے اور جلدی قرآن پاک چھپانے لگے۔ اس وقت عمر کی بہن اور ان کے شوہر سعید حضرت خباب ابن عرص کے پاس بیٹھے ہوئے ان سے قرآن پاک پڑھ رہے تھے۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خدمت کے لیے متعین کیا تھا جو قرآن کی آیتیں نازل ہوئی ہوں وہ ان دونوں کو سکھا دیا کریں۔ اس وقت حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو سورہ طٰہٰ کی آیتیں پڑھا رہے تھے۔ جیسے ہی حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی آواز سنی، وہ جلدی سے اٹھے اور گھر کے اندر کے ایک حصے میں جا کر چھپ گئے۔ حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ دروازے پر گئے اور جا کر کواڑ کھولے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ گھر میں کسی خوفناک شیر کی طرح داخل ہوئے اور ٹٹولنے والی نظروں سے گھر میں چاروں طرف دیکھنے کے لیے دیکھے۔ انہیں اس شخص کی تلاش تھی جس کی آواز انہوں نے دروازے پر سنی تھی، لیکن جب انہیں اپنی بہن اور بہن بھائی کے سوا کوئی تیسرا نظر نہیں آیا تو انہوں نے ان دونوں سے انتہائی غضبناک ہو کر پوچھا، تم لوگ کیا پڑھ رہے تھے؟ ڈر کی وجہ سے ان دونوں سے کوئی جواب نہ بن پڑا۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا، مجھے معلوم ہو چکا ہے کہ تم بزرگوں کا دین چھوڑ کر بے دین ہو گئے ہو۔ حضرت سعید نے جواب دیا، اگر سچائی بزرگوں کے دین میں نہ ہو بلکہ دوسروں کے دین میں ہو تو اسے کیوں نہ اختیار کیا جائے؟ بہن بھائی کا یہ جواب سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ایک دم انہی کی طرف بڑھے اور مارنا شروع کر دیا۔ فاطمہ نے اپنے شوہر کو بچانے کی کوشش کی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے انہیں بھی مارا، جس سے ان کا سر پھٹ گیا۔ انہوں نے غضبناک ہو کر کہا، ہاں ہم مسلمان ہو گئے ہیں، جو تمہارا دل چاہے کر لو، تم ہمیں صرف اسی لیے مارتے ہو کہ ہم اللہ کو ایک مانتے ہیں، مگر اب ہم اس سے نہیں پھریں گے۔ اب ہم اس واقعے کو ختم کرتے ہیں، انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ان واقعات کو بیان کریں گے۔ اگر ہماری ویڈیو آپ سب کو پسند آئی تو لائک شیئر کریے اور سبسکرائب کریے۔ اللہ حافظ۔